पाकिस्तान स्टॉक मार्केट इज डाइंग। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट के अंदर जो इन्वेस्टर है, जो कारोबारी है, जो सरमायाकार है, उसको मुआशी कत्ल की तरफ धकेला जा रहा है। हुकूमत की सरपरस्ती के अंदर, सियासी अकाबरीन की परस्ती के अंदर, सियासी जमातों की सियासत की वजह से उसका मुआशी कत्ल हो रहा है। द कॉरेस्पॉन्डेंट की टीम की रिसर्च टीम ने ये एक्सक्लूसिव डेटा जमा किया है और उसके मुताबिक तकरीबन पिछले 50 दिन यानी अप्रैल 1 से लेके मई 23 तक स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्टर्स हैव लॉस्ट अबाउट 2.68 बिलियन डॉलर्स इन पास्ट 53 डेज। अब पाकिस्तान की हुकूमत बार बार IMF के पास जाती है और उसके पास जाकर $1 अरब की रिक्वेस्ट करती है एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के तहत, लेकिन उन्होंने अपना घर यानी कि घर के अंदर जो स्टॉक मार्केट है उसके अंदर उसको फ्री फॉल छोड़ दिया है और फ्री फॉल के तहत मार्केट के अंदर इन्वेस्टर का मुआशी कत्ल हो गया है और मुआशी कत्ल के तहत उसने तकरीबन 2.68 बिलियन डॉलर का नुकसान कर दिया है पिछले 50 दिनों के अंदर। अब ये और सवाल है कि इस नुकसान को कौन भरेगा? पुरानी हुकूमत जो PTI की थी या नई हुकूमत जो PMLN पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों की है? कौन इसका अजाला भरेगा? आगे बताना चलूं कि पिछले 50 दिनों के अंदर सबसे बड़ी जो सेलिंग आई है वो गोरे की आई है। इन्वेस्टर्स जो फॉरेन इन्वेस्टर है जिसकी बात तमाम पार्टियां करती हैं कि हमें उसको इकोसिस्टम क्रिएट करना है टू अट्रैक्ट द फॉरेन इन्वेस्टमेंट। जो आपकी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट है, जो एग्जिस्टिंग फॉरेन इन्वेस्टर आपके पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर, आपकी स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, पिछले 53 डेज के अंदर वही फॉरेन इन्वेस्टर तकरीबन 5 अरब रुपए मार्केट से निकाल के ले गया है। फॉरेन इन्वेस्टर्स हैव ऑफलोडेड अबाउट 5.1 बिलियन रुपीस वर्थ ऑफ स्टॉक्स। मूविंग ऑन, आपका लोकल इन्वेस्टर भी मार्केट के अंदर से कैपिटल फ्लाइट कर रहा है। अगर हम उसको देखें तो म्यूचुअल फंड्स जो सबसे बड़ा मार्केट का मूवर और शेकर होता है, और अमूमन हुकूमतें म्यूचुअल फंड्स के जरिए मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ क्योंकि पिछले 50 दिनों के अंदर मार्केट के अंदर से म्यूचुअल फंड्स ने 9 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट को बाहर निकाल दिया है। म्यूचुअल फंड्स हैव ऑफलोडेड, सोल्ड अबाउट 9 billion worth of stocks in the stock market. Same goes for insurance companies जिन्होंने पिछले 53 डेज के अंदर 4 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट निकाल ली है। अब इसकी बहुत सारी रीजंस हैं। रुपया जो है पिछले 50 दिनों के अंदर डिप्रिशिएट हुआ है। रुपया जो था अप्रैल 1 को तकरीबन ट्रेड कर रहा था 183.48 अगेंस्ट $1, जो 23 मई को 201 रुपए की अबूरी हद तजावुज कर गया। इंटर बैंक के अंदर, ओपन मार्केट के अंदर 205 रुपए के अंदर भी रुपया अवेलेबल, डॉलर माफ कीजिएगा, अवेलेबल नहीं था। इसके तहत रुपया जो है तकरीबन 17.5 रुपए, पिछले 50 दिन के अंदर तकरीबन 17.5 रुपए जो है रुपया अपनी कदर खो चुका है डॉलर की अगेंस्ट। अब जो फॉरेन इन्वेस्टर है वो पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में क्यों इन्वेस्ट करेगा जहां ना सिर्फ स्टॉक मार्केट के अंदर से कैपिटल वैल्यूएशन गिर रही है, दूसरी सूरत में पाकिस्तान उसकी जो इन्वेस्टमेंट की जो वैल्यू है वो रुपए की डिप्रिसिएशन की मद में गिर रही है। तो आपके मुल्क के अंदर, इकोनॉमी के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने का कोई इकोसिस्टम नहीं है, और कोई अगर होता भी तो उसको भी सियासी बहरान ने तबाह कर दिया है। सबसे बड़ी रीजन सियासी बहरान है क्योंकि मार्केट की अगर ट्रेजेक्टरी देखी जाए तो पिछले 4 महीने के अंदर मार्केट को बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ है। जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है बिलियंस ऑफ डॉलर्स कोलैप्स की है। इन्वेस्टर्स का मुआशी कत्ल किया गया है। इन्वेस्टर्स हैव बीन रन टू ग्राउंड। इन्वेस्टर्स हैव लॉस्ट देयर सेंस ऑफ स्टेबिलिटी, देयर सेंस ऑफ ट्रस्ट इन इन्वेस्टिंग इन पाकिस्तान स्टॉक मार्केट, जिसमें ना सिर्फ गोरा बल्कि आपका लोकल इन्वेस्टर भी मार्केट
سے نکلتا جا رہا ہے یا جس کا نقصان ہو گیا ہے اس کا کیپٹل جو ہے وہ ری انویسٹ نہیں ہو سکتا کیونکہ کیپٹل آپ کی ویلیو جو ہے کیپٹل کی وہ زیرو ہو گئی. اگر ہم اور آگے جائیں دوسری بڑی وجہ جو ہے وہ ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے پاکستان اسٹاک مارکیٹ کے اوپر ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس کی وجہ سے انویسٹمنٹ کا جو سینٹیمنٹ ہے جو انویسٹر کا سینٹیمنٹ ہے انڈیکس کے اوپر جو بینچ مارک ASE 100 انڈیکس ہے اس کے اوپر بڑا امپیکٹ کرتا ہے. پچھلے 10 ماہ کے اندر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اگین ہیز پیکڈ ٹو اباؤٹ $13.8 بلین جو تیسرا فیکٹر ہے. پالیسی ریٹ ہائیک پچھلے 50 دنوں کے اندر اپریل اور مئی کے بیچ میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 2 میٹنگز مانیٹری پالیسی کمیٹی کی 2 میٹنگز کی ہیں. ایک ایمرجنسی میٹنگ تھی اور ایک 23 مئی کو میٹنگ کی جس کے اندر مجموعی طور پر انہوں نے انٹرسٹ ریٹ 4% بڑھا دی یعنی کہ 400 بیسس پوائنٹس انٹرسٹ ریٹ شرح سود جو ہے وہ بڑھ چکا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کاسٹ آف کیپٹل ہے وہ 4% بڑھ گیا ہے اور 23 مئی کو جب 1.5% انٹرسٹ ریٹ بڑھایا اس کے بعد جو مجموعی انٹرسٹ ریٹ تھا جو بینچ مارک انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 13.75 یعنی کہ 13.75% تک جا پہنچا ہے جو 11 سال کا ہائیسٹ ہے بیکاز 11 سال پہلے یہی انٹرسٹ ریٹ 14% پہ لایا کرتا تھا. چوتھا بڑا ریزن یہ ہے اسٹاک مارکیٹ کی گراوٹ کا کہ IMF کی جو ایکسٹینڈڈ جو ڈیل ہے ہماری جو اکنامک ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی جو ایک پاکستان کو انہوں نے دی تھی اس سے $900 ملین پاکستان کو ہونے تھے. لیکن کیونکہ پچھلے 2-3 ماہ سے حکومت وقت جو ہے پچھلی اور آج کی اس نے پاکستان کی عوام کو سبسڈی دینا شروع کر دی تھی آن پیٹرول اور جو بالکل IMF کی ڈیمانڈز کے خلاف کلیش تھا جس کی وجہ سے IMF نے اپنی ڈیل کے اندر اپنی ڈیل جو ہے جو ٹرانچ اس نے دینی تھی اس کے اندر ڈیلے کر دیا ہے. اور ابھی بھی جو موجودہ حکومت ہے جو موجودہ فائنانس منسٹر ہیں انہوں نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پیٹرول کے اوپر سبسڈی ختم نہیں کرے گی اور IMF کی طرف سے بھی اعلان ہو گیا ہے کہ جو ڈیل ہے وہ ڈیلے کا شکار ہے اور فوراً IMF کے طرف سے ڈیل نہیں ہو رہی جس کا مطلب ہے کہ $900 ملین بھی پاکستان کو نہیں مل رہے جس کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ مزید بحران کا شکار ہو سکتی ہے. ایک اور چیز ٹی بلز جو ٹریجری بلز ہوتے ہیں اس کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ تقریباً 15% تک جا پہنچا ہے جس کی وجہ سے انویسٹر اسٹاک مارکیٹ سے پیسہ نکال کے ٹی بلز کے اندر انویسٹ کر رہا ہے بیکاز وہ سیف ریٹرنز ہیں. اب میں اسی اسٹاک مارکیٹ کی بات کر رہا ہوں جو ASE 100 انڈیکس پچھلے کوارٹر فائنینشیل ایئر کا ختم ہوا ہے اس کے اندر کوارٹر آن کوارٹر پچھلے 2 سالوں کے اندر اس نے 155 یعنی 155% ریٹرن دیا ہے. اگر ہم ایئر آن ایئر کی بات کریں پچھلے کوارٹر میں تو 34% ریٹرن which is remarkable. بہترین اسٹاک مارکیٹ بہترین کمپنیاں جن کے ریٹرن سب سے زیادہ ہیں پاکستان کی معاشی بدحالی بیڈ اکنامک مینجمنٹ پولیٹیکل کیوس کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ کو ایک بہت بڑے بحران میں دھکیل دیا گیا ہے جس کی اوپر نہ فائنانس منسٹری کی سرپرستی ہے نہ حکومت وقت کی سرپرستی ہے نہ کسی میوچل فنڈ کی سپورٹ ہے نہ کوئی گورنمنٹ کا فنڈ ہے جو اس اسٹاک مارکیٹ کو سپورٹ کرے گا.